नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। IND टुडे न्यूज़ में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए देखते हैं ये तफसीलात। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रुकन बल्दिया साबिक़ा अरकान बल्दिया सदर मोतमदीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन मेरे नौजवान साथियों, उसे पर्दा बैठ कर सुनने वाली मेरी सदा और बहनों, नगर से नगर से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार मिर्जा रहमत बेग साहब हैं। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की कोशिश यही है कि हमारे उम्मीदवार जब कामयाब होते हैं तो वो न सिर्फ हल्क़े की नुमाइंदगी करते हैं, बल्कि वो हमारी तहजीब और तमद्दुन की भी हिफाजत करते हैं। वो हमारी शनाख्त को मजबूत करते हैं और हम कि जहां पर आपके वोट से आपके नुमाइंदे मुंतखब होकर आते हैं, वहां पर आपके मसाइल की बेबाक तर्जुमानी होती है, आपके नाइंसाफी का जिक्र होता है ऐवान असेंबली में, और जो मसाइल होते हैं उन मसाइल का हल तलाश किया जाता है। यही कोशिश मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पिछले 60 साल से करती आ रही है, और आज आप देखते हैं कि सरजमीन हैदराबाद को, हमारे इत्तेहाद को, यहाँ का जो रमजान है, यहाँ का जो मुहर्रम है, यहाँ का जो हमारे हिंदू भाइयों के मुख्तलिफ त्योहार है, इन तमाम को लोग देखकर ताज्जुब करते हैं कि आखिर क्या वजह है हैदराबाद में ये तमाम चीजें मुनफरिद है। तो उसका एक ही जवाब है कि यहाँ पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन मौजूद है। यहाँ पर आपके वोटों से मुंतखब होने वाले आपके बेबाक नुमाइंदे हैं, जो हमारी तहजीब और तमद्दुन और हमारी जबान की न सिर्फ हिफाजत करते हैं, बल्कि बेबाक तरीके से मसाइल का हल तलाश करते हैं। मैं अर्ज करने के लिए खड़ा हूं कि राजेंद्र नगर से अगर हम मुत्तहिदा तौर पर अपने वोट का सही इस्तेमाल करेंगे तो यकीनन इंशाअल्लाह ताला यहां से मिर्जा रहमत बेग की कामयाबी यकीनी है। और आप देखते हैं और आप महसूस करते हैं कि MLA नहीं होने के बावजूद भी बड़ी मुश्किलात के साथ जनाब रहमत बेग ने, नवाज साहब ने, मजलिस के सदर मोतमदीन ने बड़ी मेहनतें और काबिशों के नतीजे में यहाँ पर डेवलपमेंट के काम को मंजूर करवाया। अभी नवाज साहब मुझे एक लिस्ट दिए जिसमें सिर्फ यहाँ के चौरस्ते के ताल्लुक से उन्होंने कहा एक 85 लाख की ड्रेन का काम शुरू होगा, सीवरेज लाइन हाजी गार्डन के पास एक पानी की लाइन 40 लाख का काम मुकम्मल हो गया, CC रोड का काम रीडो होटल के पास वो भी शुरू होगा 11 लाख का, 30 लाख की लागत का एक RCC NP3 पाइप दरगाह बासित बाबा नगर से चांद भाई किराना की दुकान तक काम चल रहा है। एक सीवरेज लाइन है चश्मा इमाद नगर में 20 लाख की, वो काम चल रहा है। ये मुख्तलिफ काम है जो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर किए गए। अगर हमारा MLA यहाँ से मुंतखब होगा तो यकीन जानिए जो बहुत से हमारे मसाइल हल तलब हैं, उन तमाम मसाइल को हम हल करवा सकते हैं। और याद रखिए कि हमारे नुमाइंदे में, हमारे MLAs में जब इजाफा होगा तो हमारी ताकत में इजाफा होगा, और जब हमारी ताकत में इजाफा होगा तो हमारे मसाइल को हम जल्द से जल्द उसको हल करवा सकते हैं। 2014 में हम सिर्फ अपने पोलिंग परसेंटेज को नहीं बढ़ा पाने की वजह से
اس وقت ہم اپنے امیدوار کو کامیاب نہیں کر پائے. اگر آج 7 دسمبر کے دن اگر تمام لوگ متحدہ طور پر ایک فیصلہ کر لیں اور جتنے بھی ووٹ اور جس کے نام ووٹر لسٹ میں ہیں وہ تمام کے تمام نکل کر اگر اپنے ووٹ کا استعمال کریں گے تو یقیناً انشاءاللہ تعالی یہاں سے مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار کی کامیابی یقینی ہے. میرے بھائی، ابھی آپ نے سنا کہ جس شخص کو 10 سال بحیثیت MLA راجندر نگر کی عوام نے منتخب کیا تھا، اس نے ناانصافی کی، اس نے اپنی تنگ نظری کے مظاہرے کیے، اس نے اسی علاقوں میں کام کروائے جہاں پر اس کی مرضی تھی، اور خاص طور سے ان علاقوں میں کام نہیں کروائے جہاں پر اقلیتیں رہتی ہیں، جہاں پر دلت لوگ رہتے ہیں، بلکہ ایک منصوبہ بند طریقے سے خاص طور سے ہمارے ان دونوں وارڈوں کو نظر انداز کر دیا گیا. مگر اس کے باوجود بھی مجلس اتحاد المسلمین کے ذمہ داروں نے، اراکین بلدیہ نے جستجو کی، محنت کی اور کروڑوں روپے کے کام کو منظور کروایا. میری آپ سے گزارش ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار کو کامیاب کریے. یقیناً یہ تاریخی موقع ہے ہمارے لیے کہ راجندر نگر کے اسمبلی الیکشن میں مختلف پارٹی کے مختلف امیدوار ہیں. اللہ اور قدرت ہم کو ایک موقع عنایت فرما رہا ہے کہ ہم اس سیٹ کو اپنے ووٹ کے ذریعے کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. میں مخالفین مجلس اتحاد المسلمین سے بھی کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کو اپنے اختلافات ہیں اس کو ختم کریے، متحد ہو جائیے اور اس حلقے سے اپنی جماعت کو کامیاب کروائیے. جو لوگ سازشیں کر رہے ہیں میں ان سے بھی کر رہا ہوں کہ آپ کی سازشیں انشاءاللہ تعالی ناکام ثابت ہونے والی ہے. میں خود راجندر نگر کے مختلف حلقوں میں، علاقوں میں جا کر دورہ کر رہا ہوں اور میں ایک جوش اور ولولہ انگیز اور لوگوں سے ایک بے لوث وابستگی کو دیکھ رہا ہوں. پہلے سے زیادہ نوجوانوں میں جوش ہے، پہلے سے زیادہ ہمارے بزرگوں کی خواہش ہے، پہلے سے زیادہ ہماری ماں اور بہنوں کی دعائیں ہیں کہ اس بار مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار کو یہاں سے کامیاب کروائیں گے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، کانگریس تیلگو دیسم ہے، کچھ کام کے نہیں ہے. تیلگو دیسم سے جیت کر یہ شخص گیا تھا جو سابق MLA تھا، یہ تو تھالی میں کا بیگن ہے، یہاں سے جیتا وہاں جا کے کود گیا. اب تیلگو دیسم اور کانگریس مل کر انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں. آپ بتائیے کہ یہ کون سا ان کا اتحاد ہے؟ تیلگو دیسم بنائی گئی تھی کانگریس کی مخالفت میں، مگر آج یہ لوگ مل کر مقابلہ کر رہے ہیں مجلس اتحاد المسلمین سے. BJP کا امیدوار ہے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں بار بار آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریے، مجلس کو کامیاب کریے. مجلس اتحاد المسلمین آپ کی جماعت ہے. آپ نے ہمیشہ مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کیا. مرحوم قائد سالار ملت کو آپ نے، جب یہ علاقہ حیدرآباد کے پارلیمنٹ کا حصہ تھا، آپ نے کئی مرتبہ یہاں سے ووٹ دیے، اور آپ دیکھتے بھی ہیں کہ آج اور پچھلے 3 سال 4 سال میں کافی یہاں پر ڈیولپمنٹ ہوا اور بھی بہت سے کام ہونا باقی ہے. میری تمام آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ پوری کوشش کریے مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار کو کامیاب کرنے کے لیے. اپنے اتحاد کا مظاہرہ کریے، اپنے سیاسی شعور کا مظاہرہ کریے. یاد رکھیے، جماعت کی طاقت میں اضافہ ہوگا تو اس سے غریب اور مظلوم عوام کی طاقت میں اضافہ ہوگا. تلنگانہ کی ایوان اسمبلی میں مجلس کے MLA صرف اپنے اسمبلی حلقے کی نمائندگی نہیں کرتے بلکہ وہ کمزوروں کی نمائندگی کرتے ہیں، وہ مظلوموں سے انصاف کے لیے لڑتے ہیں. اور تلنگانہ کے ایوان اسمبلی گواہ ہے کہ جتنے بھی مجلس کے اراکین اسمبلی منتخب ہو کر گئے انہوں نے اپنی ذمہ آپ کے مسائل کو وہاں پر اٹھایا. آج آپ دیکھتے ہیں کہ مجلس کی نمائندگی پر ہی ہے. آپ اندازہ لگائیے کہ غریب خاندان سے تعلق رکھنے والے بچے اور بچیاں آج ان کو موقع مل رہا ہے تعلیم حاصل کرنے کا اور معیاری تعلیم ان کو دی جا رہی ہے، تو مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر
ओवरसीज स्कॉलरशिप स्कीम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर शुरू की गई। कई मुस्लिम अक़लियत के बच्चे बाहर की यूनिवर्सिटीज में जाकर पढ़ रहे हैं। 8-8 लाख उसकी फीस है। ये लोन के तौर पर नहीं, स्कॉलरशिप के तौर पर इनको मिल रहा है। मेरे भाई, मेरी आपसे गुजारिश है कि जमात को कामयाब करिए, अपनी जमात को मजबूत करिए। इंशाअल्लाह ताला मुझे पूरी उम्मीद है कि 7 दिसंबर के दिन आप तमाम लोग मुत्तहिदा तौर पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार की कामयाबी के लिए वोट भी डालेंगे, दुआ भी करेंगे। और ये जो लोग जो आकर अपनी दौलत के बलबूते पर बाज लोगों को खरीदना चाहते हैं, जो किसी की दौलत पर बिक जाता है, इससे अंदाजा हो सकता है उसके पास कोई ज़मीर नहीं है, उसके पास कोई सोच नहीं है। मेरे भाई, मजलिस को कामयाब करिए, पतंग के निशान पर बटन दबाइए। और नौजवानों से मैं अपील कर रहा हूं कि आप तरगीब दिलाइए, लोगों को बताइए आपके पास स्मार्टफोन है, उस फोन से लोगों को कहिए कि निकल कर वोट डालिए, अपने पोलिंग परसेंटेज को बढ़ाइए। अगर हमारा पोलिंग परसेंटेज 100% भी होता है तो हमको कानूनी तौर पर इख्तियार हासिल है कि हम उसको 100% करें। बहरहाल निकलिए, अपने वोट का इस्तेमाल करिए। मुझे और भी बहुत से जलसों में जाना है, इसलिए आपसे अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए। और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा, जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें।